together. There is a lot of depression from our school also. A lot of teachers have called me, messaged me and said, "Ab kya kare? Ab koi humko do." And I'm just now I was talking to a founder member of Afzal Ghani Saab. कि भाई ये आदमी, he was so complete and he was so comprehensive, and now he has to handle corporation, he has to handle education, he has to handle infrastructure, he has to handle what not. We don't even know many other things. अब ये कैसा हम करें? So now to do his job, I think we need some, 5 heads. We have to now decentralize and find कि एक आदमी ये करेगा, एक ये करेगा, एक ये करेगा, एक वो करेगा. तो बस अब दुआ ये है कि बस Allah give us the direction so that we can carry on his legacy. And I have no doubt that he is already at the best place above. I can only pray that Allah उनके दर्जात और भी बुलंद करे और उनकी बहुत बहुत शुक्रिया जनाब उमर निसार साहब। मुहतरम हाज़रीन, अब तक हमने जिन हजरात से अपने तासुरात को सुना है वो तमाम तर हजरात किसी इदारे से, किसी अंजुमन से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन असल इम्तिहान किसी भी शख्स का उस वक्त होता है जब वो घर के अंदर कैसे रहता है, बीवी बच्चों के साथ, भाई बहनों के साथ, ख़ानदान वालों के साथ कौन किस दर्जे खड़ा उतरता है, असल इम्तिहान उसका वही होता है। सैफ सर घर में कैसे हुआ करते थे, ख़ानदान वालों के लिए उनकी हैसियत क्या थी और उनका क्या मकाम व मर्तबा था, ये सारी तफसीलात मुख्तसर अंदाज में इंशाअल्लाह हम सुनेंगे। सैफ सर के सबसे छोटे भाई डॉक्टर अल्ताफ़ साहब इस वक्त हमारे दरमियान तशरीफ़ रखते हैं। 4 भाई हैं, सबसे बड़े सैफ सर ही थे, उसके बाद जनाब जमील अहमद साहब, उसके बाद डॉक्टर मुश्ताक और सबसे आखिर में डॉक्टर अल्ताफ़ साहब। मैं डॉक्टर साहब से अदबन गुजारिश करता हूँ कि घरेलू हालात से मुताल्लिक़ चंद बातें हमारे सामने। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सुबह उठते हैं तो बहुत सारे मौक़े अल्लाह देते हैं। 3 ग्रुप में लोग बढ़ जाते हैं। एक ग्रुप वो होता है जो इन मौक़े से फ़ायदा उठाकर अपनी दुनिया बनाता है, नादान नहीं है बल्कि समझदार नहीं। दूसरा वो ग्रुप होता है इन मौक़े से को जाने देता है, ये तो जो है नादान है, बेवकूफ़ है, नाड़ेबा, टुमारो द वर्ल्ड कम्स। तीसरे वो ग्रुप है जो माशाल्लाह इन मौक़े से फ़ायदा उठाकर अपनी आखिरत बनाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या ही अच्छी दुनिया है, क्या ही अच्छी दुनिया है, क्या ही अच्छी दुनिया है। ये 3 मरतबा फरमाने के बाद ये फरमाया कि जिससे लोग आखिरत कमाएं। Every moment of mine it's directly proportional to what I get in the hereafter. इसका कॉन्सेप्ट तमाम अंबिया करम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का स्लोगन एक था, हम आपसे ना बदला चाहते ना शुक्रिया चाहते हैं। ये भी ये उनकी इब्तिदा में उसके जो मिज़दाक़ में माशाल्लाह साफ़ी उतरे, अल्लाह मुबारक फरमाए, हम उनको सलाम करते हैं माशाल्लाह। लेकिन साथ में एक अजीब बात तमाम अंबिया करम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा करते थे, इन नजरिया इल्ला अल्लाह, हम अजर लेंगे लेकिन अल्लाह से लेंगे, फुकुट नहीं करेंगे। क्या करेंगे? हाँ, फुकुट नहीं करेंगे। इसका मोटा टेकन रूज में बता रहा हूँ आपको। तो ये जो है माशाल्लाह के लिए दिस वाज द मिज़दाक़। तो ये जो है तीसरा ग्रुप है। लेकिन ए फ्यू सेलेक्टेड पीपल ऑन अर्थ when they get up in the morning they don't get opportunities. They get up among challenges, adversities, and opportunities से आखिरत बनाते हैं, they are trend followers. जो opportunities से जो है दुनिया बनाते हैं नादान, जो opportunities ध्यान देते हैं वो तो जो बेवकूफ। लेकिन जो लोग जो है when they get up in the morning they don't get opportunities, they get challenges,
एडवर्सिटीज, उसमें जो है मौके बनाना और उसको चैलेंजेस को जो है अपॉर्चुनिटीज में कन्वर्ट करना, दिस पीपल आर गोइंग टू बी ट्रेंड सेटर्स. हैट ऑफ टू साहब भाई के भी ये माशाल्लाह he was a trend setter, not outside alone, so also in family. माशाल्लाह ये हाउस गैदरिंग मुझे भी महसूस हुआ जैसे जनाब आजम भाई ने कहा कि भी आई नीड टू पिन डाउन व्हाट वी हैव व्हाट वाज ही वाज अ फ्रेंड टू एवरीबॉडी. अभी हाल ही में जो है माशाल्लाह हमारे लड़के की का निकाह हुआ तो माशाल्लाह बार बार अम्मार उसका नाम है, सबसे ज्यादा क्लोज मंदिर से देखो ना सबका जिस इसे तो मुझे तो सबसे ज्यादा क्लोज मुझे थे. हर फैमिली मेंबर, हर पड़ोस अड़ोस, एनीबडी इन द इदारा कम टू कॉलेज माशाल्लाह जे हॉस्पिटल के आई थिंक साइड सर एंड अमेजिंग मैन ही वाज. ही यूज्ड टू एड्रेस मी आल्सो एज सर. दिस इज बिलीव मी जी. और ऐसा माशाल्लाह जे प्लीडिंग अंदाज के भी जे द वे ही यूज्ड टू एड्रेस माशाल्लाह जो है पिघल जाना पत्थर भी, आंखों में आंसू आ जाना और उसका जेब खाली हो जाना और पॉजिटिव कॉज जी. दिस वाज हिज एटीट्यूड एंड ये माशाल्लाह जो पूरी जिंदगी 50 व्हाटएवर ये जिंदगी जब से होश में हमें संभाल रहे हैं. ये पॉइंट माशाल्लाह पूरे हाउस कहने के सामने मैं कह दूं कि एक जुमला किसी की ग़ीबत हमने नहीं सुना. एक जुमला. He has been kicked out, he has been shot out, he has been manhandled, he has been, lot of things have happened all over. We never knew after his death ऐसा भी वहाँ पे देखिएगा. ये भी जो मैं एक्चुअली इस तरफ इशारा मौका है बता दूं, अल्लाह ने दो लफ्ज़ इस्तेमाल किया कुरान पाक में दिल के लिए. एक क़ल्ब है, दूसरा फुआद है. क़ल्ब इज जनरल में तफसील का वक्त नहीं है. फुआद कहते हैं कि भी माशाल्लाह जो है ऐसे हालात में अल्लाह खेल देता है कि आदमी हक्का पक्का हो जाता है, परेशान हो जाता है. इस गोइंग टू ओवर रिएक्ट. जैसे यूं समझो जो ये मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो है उनकी अम्मी जान को अल्लाह ने कहा कि मतलब दरिया में डाल दो. वो दरिया भी कैसी सुभान अल्लाह गहरी, वो दरिया कैसी जहां जो है मच्छर मगरमच्छ, वो दरिया कैसी जहां पत्थर. और माँ को कह रहे हैं, माँ पकड़ ले जा रही, दामन बच्चा पकड़ ले जा रहा है. कहां है बताओ. Totally she is devastated. और यहाँ पर जो है डाला उसका वक्त नहीं है. अब उसके बाद जैसा कल्ब के बीच ऐसे हालत में आदमी ने हालात में जिस तरह का एडवर्सिटीज, लेकिन अल्लाह के भरोसे पर डाला. उसकी तफसील है, अल्लाह ने उसको कल्ब में, अल्लाह ने कहा हमने बांधा उनके जो है माशाल्लाह कल्ब. आदमी जब एडवर्सिटीज में लेकर उठता है अपने जो है माशाल्लाह जो है हाँ हिम्मत करते हैं अल्लाह के भरोसे पर, अल्लाह उसके दिल को बांध देते हैं. ये माशाल्लाह फर्स्ट स्टेप हमारा हो कि वी टेक अप एडवर्सिटीज में चैलेंजेस को जो है अपॉर्चुनिटीज को बदलेंगे तो माशाल्लाह जो है उसको अल्लाह क्या करेंगे, अल्लाह काम लेंगे और दिल को बांध देंगे. कि भी व्हाट इज टू डू इज इंटरेस्टिंगली ऑल दिस केम टू नो ओनली आफ्टर माशाल्लाह साहब भाई लेफ्ट दिस वर्ल्ड. हमको उनके जाने का खतरे गम नहीं है, अपना उसूल कर ले चले गए पूरा. लेकिन व्हाट इज नेसेसरी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम जो वे अर्ज करते हैं, we don't want a duplicate Saifullah here. We don't want duplicate Saifullah in the 20 plus माशाल्लाह इदारों में काम करने वाले. He was not Saifullah as an individual, but an institution. We want a better Saifullah. ये मेरे वर्ड्स नहीं है, मेरे एक प्रोफेसर थे समीउल्लाह साहब करके, वो अक्सर कहा करते थे शिफा हॉस्पिटल में, मुझे डुप्लीकेट समीउल्लाह नहीं चाहिए, मुझे डुप्लीकेट अल्ताफ नहीं चाहिए. I want a better समीउल्लाह here. I want a better Saifullah, better अल्ताफ here. तो ये जो है माशाल्लाह कि carrying on the legacy is माशाल्लाह जो है we want माशाल्लाह better Saifullah in every माशाल्लाह जो है इदारा. अब इसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह जो है ऑलरेडी मौजूद हैं, लेकिन हालात आएंगे. हालात में एक ही काम जो हम घर में बहुत सारी चीजों को देखता है, इनको सब यही समझते घरों को यूज्ड टू मेक श्योर किसे पूछे तो भी जाकर हम ना 2 दिन पहले मिले थे, हम ना 3 दिन पहले मिले थे, हम ना 1 दिन पहले मिले थे, एक हफ्ते में माशाल्लाह जो है विदिन दैट 4-5 डेज गांव में वहां गए, सबसे मिले और सबको मिलकर जो है माशाल्लाह माफी चाहा उन्होंने. इंट्यूशन
کہ ابھی سب کو مل کر معافی چاہا ہے, گھر میں معافی, بچوں سے معافی, ہمارے سے معافی, ایوری بڈی ٹو گو, کہ بھی جو ہے معافی چاہا ہے. جس دن جانے کے دن ماشاءاللہ انہوں نے کہا کہ ہم امی جان کو کہا کرتے امی, وہ کہا کرتے اماں, آج اماں مجھے بلا دیں, نماز پہ جا رہا ہوں. سر ختم. کہ بھی یہ جو انٹیوشن کہ بھی جو ہے اٹ از سم تھنگ وی کی ناٹ کمپریہینڈ. بہت ساری بشارتیں ہم نے خوابوں کے ذریعے سے ادروائز سنی ہے, اس کا تذکرہ کرنا مناسب نہیں, لیکن جیسے ماشاءاللہ ہمارے ساتھی بتا رہے تھے, یہ از دا بیسٹ آف دا پلیسز, وی ڈونٹ ہیو غم آف ہز گوئنگ, از ناٹ اے بیٹر پلیس. ان کو ملی جنت, ہمیں ملا اجر, لیکن اس بات کا ضرور ہمیں اس بات کا غم ہے, کین وی جوائن ہم ان ہز جنت, کین آئی جوائن ہم ان ہز جنت. وہ ہم مجھے کھائے جا رہا ہے جب سے یہ سن رہے کہ ایک ساتھی آگے کہنے لگے چھپے رستم تھے بھی کر کر. اینڈ ماشاءاللہ جناب یہ روشن بھائی صاحب دامن کا ممبر موجود ہیں, رامیا میں آئے تھے کہ میرا جی پریشان تھا, گھر میں بیٹھ نہ سکا, گھر وہیں پر آ گیا. اور یہ ماشاءاللہ کہنے لگے کہ بھی خود بول رہے تھے بھی برانڈ دیکھنا تو آف اسٹیج کا تو آئے دو, وہ برانڈ آف اسٹیج کھاتے ہو. اس وجہ سے روٹین سب بول رہے ہیں بے لوز, لیکن ماشاءاللہ جو اس کی مہک خوشبو بھی پھیلتی ہے, جیسا بدبو پھیلتی ہے, خوشبو پھیلانے کے لیے پھول کو عطر لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی. And that is what ماشاءاللہ مہک, it is going to go on and on. تو اس کے لیے جو ماشاءاللہ جو ایڈورسٹیز کو جو اپورچونیٹیز میں کنورٹ کر کے اس کو استعمال کر کے ماشاءاللہ فار اے پازیٹیو کاز استعمال کرنا ایک بہت بڑی ان کے اندر اللہ نے ایک ماشاءاللہ قابلیت دی تھی. جب کوئی حال آتا تھا کیا کرتے معلوم ہے, نو ویری ویری ایموشنل تھے ثابت, بہت نرم دل, ایبسلیوٹلی نرمی اتنی کہ بار بار آنکھوں میں آنسو آ رہے ہیں. کوئی چیز جو بھی جو ہے صحیح نہیں ہو رہی ہے, is not able to change, only thing he used is to cry. کوئی مسئلہ بڑا ہوتا تو یہ کسی گھر میں چلا نہیں دیتے تھے کہ بھی جو ہے جا کر used to جو ہے ماشاءاللہ اپنے آپ سو جاتے اور جو ہے خوب روتے تھے, اور ان کا پاور نہ پتا تھا وہ کہاں سے لائے تھے. کہ ہمیں بھی ڈاکٹر لوگ ہم نے بھی سمجھ میں نہیں آج تک, is to sleep for 2 hours out of 24 hours. 2 گھنٹے سوتے تھے پاور نیپ, اس کے بعد بیٹھ کر بہت سارے بولتے ہم 1 بجے میسج آتا, ہم 2 بجے میسج آتا, ہم 3 بجے میسج آتا کہ we used to plan the whole next day because ایسا کریں گے 20 ادارے میں کام ہے تیرے سب بولتے ہیں ماشاءاللہ اس ٹیوب ماشاءاللہ برکت کہ اللہ چھوٹی زندگی میں بڑا کام لیا, لیکن یہ ماشاءاللہ اس کے پیچھے ایک قربانی ہے. یہاں سے یہ بھائی بیٹ سے جس دن ماشاءاللہ نکلے 4 میٹنگ آئے تھے, ہی ماشاءاللہ اس کے بعد شام شفا میں آئے تھے, اینڈ وہاں ٹورس ہمارے ساتھ دیتے تھے تو ماشاءاللہ امپروورز, تو ماشاءاللہ اس میں بھی ہی کیم ٹو لیٹ. مثال یہ تھا کہ ٹورس کا ٹورس حساب کتاب سے اس دن ہی لیفٹ شفا at 7:30, اینڈ ماشاءاللہ یہ رات میں it happened what happened, اس کی تفصیل آپ نہیں کہ بہت سارے ہمارے معزز مہمان یہاں پر ہیں, لیکن یہ ماشاءاللہ ایک بات پرسنل انداز میں آپ کو کہہ دوں, یہ کسی نے معلوم نہیں, بتا دیتا ہوں میں. ماشاءاللہ صاحب بھی was not only a graduate, he wanted LLB کرنے والے تھے, MSc ملا تھا, لیکن ہماری وجہ سے جو ہے کیونکہ ہم پڑھ رہے تھے میڈیسن, تو اس کی وجہ سے جو ہے ماشاءاللہ we were not able to afford, ہماری فیس MBBS کی ماشاءاللہ مشتاق باٹے میڈیکل سیٹ ان میسور, مجھے ملی داونگرے میں میڈیکل سیٹ گورنمنٹ سیٹ. اس وقت فیس میسور میں 400 روپے, میری فیس 6000 روپے پورے سال کی. ہمارے گھر میں وہ 6000 روپے ارینج کرنے کے واسطے 3 دن لیے. کتنے دن؟ 3 دن لیے, اور بہت ساری چیزیں ماشاءاللہ جو گزری ہمارے گھروں پر, لیکن he was a part and parcel being the head, he used to face that tune. تو یہ جو ہے گزرا تو ماشاءاللہ صاحب he is not only, he did not do MSc, but he is MD medicine written. سن رہے بھائی, MD medicine کا کوئی صاحب ہی ہمارے what happened was کہ بھی جو ہے میں پڑھ رہا تھا, میری اور مشتاق کی بازو MS مشتاق لیا ماشاءاللہ جن منٹو ہاسپٹل میں نوئمبر میں کیا. جب 2 ہفتے پہلے MD ایگزام کے پہلے میرا ہاتھ پڑ گیا, ایسا لیٹ گیا تو ہاتھ پڑ گیا, ایسا ریڈل پالسی بولتی ہوں. اب ایسے چاہا کہ بھی آج قریب ہے ایگزام, ماشاءاللہ جو ہے ہاتھ اچھا ہو جائے گا, اور مینس ٹو ماشاءاللہ جو ہے ریٹ ایگزام کچھ نہیں بنا, ٹمارو ایگزام, لیکن ہاتھ کام نہیں کر رہا. وہ یہ I was not able to write A also. Long story to cut short, inshallah I'll put this in words inshallah later. کہ بھی ماشاءاللہ I got a chance to ماشاءاللہ جو ہے somebody can write your exam. I got a permission from VC, then controller of exam that day, then ماشاءاللہ principal. I was going around all the people,
and then mashallah they said you should be a non-MBBS graduate. So mashallah whom I selected was Safi. Yeah, तो माशाल्लाह पूरे पेपर्स ऑडिटोरियम पर एमडी मेडिसिन के मैं पेपर डिक्टेट कराया, साबी एग्जाम लिखे से मेरा पूरा एग्जाम लिखे, और उसके बाद माशाल्लाह प्रैक्टिकल आल्सो आई डिड विद माय लेफ्ट हैंड. अल्हम्दुलिल्लाह आई वाज टॉपर इन माशाल्लाह जे बेंगलुरु मेडिकल कॉलेज इन एमडी एग्जाम एंड द बेस्ट माशाल्लाह टू स्टॉप इट. मैं जाके लिखा करेगा तो नहीं, मैं क्या लिखे कर वो एग्जाम पूरा आई डिक्टेटेड विद वर्ड्स विद माशाल्लाह स्पेलिंग. लेकिन इमेजिन के भी हर जगह साबी इसके लिए हम चाहते हैं इसे बने तो ये माशाल्लाह जो अल्लाह हालात लाएंगे. अल्लाह कहते हैं सारियों के भाव अल्लाह की मग़फ़िरत की तरफ, उनके लिए ये सातों आसमान जमीन से ज्यादा बड़ी जन्नत देंगे. लेकिन उसमें अल्लाह ने ये शर्त लगा दी कि इसके लिए होगा कि मुत्तक़ी लोगों के लिए कौन तंगीम में भला और अच्छाई में ये माशाल्लाह जो खर्च करेंगे अपना जो अल्लाह ने दिया है, कौन जो माशाल्लाह जो है लोगों को माफ करेंगे काज़िमीन, और कौन अल्लाह ने कहा जो माफ करने के बाद उनके साथ अच्छा बर्ताव भी करेंगे, माफ करने के बाद एहसान नहीं जताएंगे. ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ने माशाल्लाह ऐसी जन्नतें रखा है, सातों आसमान और जमीन से ज्यादा माशाल्लाह वसी होंगी. और साथ साथ अल्लाह ने कम नहीं किया, अल्लाह ने आगे दूसरी जगह कहा कि जो इनकी जो है माशाल्लाह इक्तिदा करेंगे, कॉपी करेंगे, अल्लाह ने उनको भी जन्नत का वादा किया है. बहुत सारी बातें बड़ों से सुनेंगे आप, अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए. ऑन बिहाफ ऑफ आवर फैमिली एक है माशाल्लाह पूर्ण से हमारे जितने कमेटी मेंबर्स हैं बीईटी के हैं, कभी भी साथी से कुछ जुबान से हाथ से उनके जो है माशाल्लाह हरकत से अगर आपको तकलीफ हुई है, ऑन बिहाफ ऑफ आवर होल फैमिली आपसे हम ये चाहते हैं कि आपसे माफी चाहते हैं, अल्लाह के वास्ते आप माफ कर दें. और किसी को अगर कुछ हो जो है अगर कुछ खर्च लिया है और जो है नहीं अदा किया है, प्लीज एक्चुअली हमारे पास आए, हम वो भी इंशाल्लाह अदा कर देंगे. ऐसा तो नहीं है, अगर होगा तो इंशाल्लाह उसको भी अदा कर देंगे. और हम जो है on behalf of whole family I take this opportunity to thank all the BET members including mashallah people here and plenty of people across. He is a sensation resonating all over the world now. I'm getting information mashallah messages from across the world about Safi, an unknown entity for people and known to everybody today. Jazakallah. किसी के लिए साफ भाई तो किसी के लिए सैफ सर और किसी के लिए बीईटी सैफुल्लाह. अल्लाह. मोहतरम हाज़रीन, हज़रात उलमा यहाँ तशरीफ़ रखते हैं. हमारी ख्वाहिश थी कि हज़रत मुफ्ती इफ्तिखार अहमद साहब आखिरी इख्तिताम तक यहाँ तशरीफ़ रखते और आप ही की दुआओं से जलसा इख्तिताम पजीर होता, लेकिन इत्तला मिली है कि हज़रत को किसी और प्रोग्राम में भी जाना है. इसलिए मैं अदबन हज़रत मुफ्ती साहब से गुजारिश करता हूँ अपने दुआ या कलिमात से हम सबको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद फ़अम्मा ज़बदु फ़यज़हबु जुफ़ाअ व अम्मा मा यनफ़अु अन्नास फ़यमकुसु फ़िल अर्ज़. सदक़ल्लाहुल अज़ीम. स्टेज पर तशरीफ़ फरमा मुअज़्ज़ज़ व मुअक्कर मेहमानान गिरामी और आज के इस ताज़ियती इजलास में तशरीफ़ लाए हुए शहर के मुअज़्ज़ज़ अमाइदीन, तलबा व तालिबात, मुअल्लिमात, मुंतज़िमीन बीईटी, दो तीन बातें जिक्र करनी है. इत्तेफाक से डॉक्टर अल्ताफ़ साहब की गुफ्तगू के बाद मुझे बुला लिया गया है और उनकी गुफ्तगू ने दिल पे बहुत असर कर दिया. दो तीन बातें जिक्र करूँगा. पहली बात यह है कि हर चीज़ की एक इब्तिदा है और जिसकी इब्तिदा है उसकी इंतहा है.
جو بھی شروع ہوا ہے اس کو ختم، اور ایک ہی ذات ہے جس کا شروع نہیں ہے، وہ اللہ ہے، اور اللہ کو ختم بھی نہیں ہے، چونکہ اس کا شروع نہیں ہے تو اس کا ختم بھی نہیں ہے۔ اللہ کے علاوہ جتنے ہیں سب کا شروع ہے تو سب کا ختم۔ دوسری بات یہ ہے، تو ختم تو سب کو ہونا ہے، جانا ہے۔ دوسری ایک بات، سب لوگ جاتے ہیں، اللہ کے علاوہ ہر ایک کو جانا ہے، تو بعض لوگ جاتے ہیں تو ان کے جاتے ہی ان کا وہ ختم ہو جاتے ہیں، یعنی ان کا جسم، ان کی یاد، ان کا تذکرہ، یہ ساری چیزیں ان کے جاتے ہی ختم ہو جاتی ہیں۔ بعض چیزیں ہیں وہ تو چلے جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو پھر بھی دنیا میں رکھتا ہے، ان کا جسم چلا جاتا ہے، روح چلی جاتی ہے، لیکن ان کے وجود کو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں لمبے لمبے عرصے تک باقی رکھتے ہیں۔ جیسے ابھی آپ سمجھنا چاہیں تو حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ، یہ گئے کئی سو سال ہو گئے، لیکن آج تک ہمارے دلوں میں اگر ہے وہ ان کا وجود ہے تو یہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ اسی کو قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ دنیا میں جن کو وجود ملا ہے، آغاز ہے، وہ سب جاتے ہیں، تو بعض لوگوں کا جانا ہوتا ہے سمندر پر جو جھاگ آتی ہے یا جو کچرا سمندر پر جمع ہوتا ہے، وہ لہر آئے تو وہ کنارے لگا دیا جاتا ہے، پھر وہ سوکھ جاتا ہے، پھر وہ ختم ہو جاتا ہے وجود، لیکن سمندر کا پانی وہ باقی رہتا ہے اور لوگوں کو نفع پہنچاتا رہتا ہے۔ ایک مثال اللہ نے قرآن میں یہ بھی دی کہ سونا تپایا جاتا ہے تو اس کے اندر کا گرد و غبار وہ ہوا میں اڑ کر کے ختم ہو جاتا ہے، جو خالص سونا رہتا ہے وہ باقی رہتا ہے۔ دنیا میں وہ لوگ جو لوگوں کے لیے زندگی گزارتے ہیں، وہ ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جانے کے بعد بھی لوگوں کے بیچ میں زندہ رکھتا ہے۔ اگر کسی کو کامیابی چاہیے، وہ چاہتا ہے کہ میں چلا جاؤں پھر بھی میں یاد رہوں، یاد رکھا جاؤں، خاندان میں، فیملی میں اور سماج میں، معاشرے میں، ملک میں، تاریخ میں یاد رکھا جاؤں، اگر کوئی یہ چاہتا ہے تو اس کو اپنا پورا وجود، اپنی پوری زندگی ملت کے لیے، انسانوں کی خدمت کے لیے جھونک دینی پڑتی ہے۔ جو آدمی اپنا پورا وجود ملت کے لیے، قوم کے لیے، ملک کے لیے دے دیتا ہے تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ مقام دیتے ہیں کہ وہ یاد رکھا جاتا ہے۔ جن کے یاد کے لیے تعزیتی اجلاس ہے جناب محمد سیف اللہ صاحب مرحوم، انہوں نے اپنی پوری زندگی ملت کے لیے، ملت کے بچوں کی تعلیم کے لیے جھونک دی ہے۔ کامیابی جو ہے، جب تک آدمی کو جنون سوار نہیں ہوتا، آدمی کو کام کا جنون سوار نہیں ہوتا، ذمہ داری کا احساس نہیں ہوتا کہ یہ میری ذمہ داری ہے اور اس ذمہ داری کو پورا کرنا، یہ میں جواب دے کے مقام پر کھڑا کر دیا گیا ہوں، یہ ہر ایک کو ملتی نہیں ہے۔ یہ مرحوم کو ملی ہوئی تھی۔ جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا وہ 2 گھنٹے سویا کرتے تھے، انہوں نے ایک ذمہ داری لی تو فکر سوار ہو گئی، اس کے پیچھے پڑ گئے جنون کی حد تک، اس کو کیسے پورا کریں، رات دن وہی فکر سوار۔ بہت سارے مسائل میں، مذہبی مسائل میں وہ فونوں پر بات بھی کیا کرتے تھے۔ یہ عجیب و غریب شخصیت تھی، 2 ویلر پر، جی صبح سویرے بے وقوفوں کی طرح، دیکھنے والا سمجھے گا کہ یہ کون ہے، یہ ایسے ہی سہولیت میں معمولی، اور اس کے اندر اللہ نے اتنی خوبیاں رکھی تھیں، اور آج مجھے اور آپ سب کو اور اتنے لوگوں کو اگر خوبیاں یہاں بیان کرنے جمع کر دیا، اللہ نے جمع کیا، کسی نے گن نہیں رکھی تھی کہ ان کی خوبیاں بیان کرو، بیٹھو ان کے لیے، نہیں، زبان خلق کو نقطۂ خدا سمجھو، لوگوں کی زبان پر جو جاری ہوتا ہے وہ اللہ کی آواز ہوتی ہے، جی
یہ اللہ کے یہاں جو ہے مقبول ہیں۔ جس دن جمعے کے دن، جمعرات کے دن شام میں حالات ان کے خراب ہوئے، میں بہار میں تھا، 8 یہاں کے معزز حمایتین تھے، ہمارے سیکریٹری صاحب بسم اللہ مسجد کے بھی BET کے بھی جناب صدیق پاشا صاحب، یہ بھی سفر میں ساتھ تھے ہمارے۔ ہم لوگ وہاں کچھ مکاتب کا کام کرتے ہیں، اس کے معائنے کے لیے گئے ہوئے تھے۔ 1 مہینہ پہلے، 1.5 مہینہ پہلے ٹکٹ بن چکا تھا۔ تو جب جمعرات کی شام عصر کو مغرب کو معلوم ہوا صورتحال ذرا پیچیدہ ہے، کرٹیکل ہے، تو یہ بہت بے چین ہو گئے۔ صدیق صاحب بار بار مجھے ذکر کرتے تھے، ایسا ہو گیا، شفا سے چلے گئے، رویہ میں لے کے گئے ہیں، کیا کروں، دعا کرو، یہ کرو۔ میں کہا بھائی مجھے ذہن میں کبھی بھی یہ نہیں آیا کہ یہ تو کامن ہے، لوگ ہاسپٹل جاتے ہیں، ہارٹ آتا ہے، علاج ہوتا ہے، واپس آتے ہیں، عمر بھی ایسی نہیں ہے۔ میں تسلی دیتا رہا، نہیں انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو کے آ جائیں گے، بڑی ہاسپٹل میں گئے ہیں، دعا کریں گے انشاءاللہ۔ لیکن وہ ہوتے ہوتے انتقال کی خبر آ گئی۔ پوری رات فون ہی میں یہ رہے، بے چینی رہے، اور جمعے کے دن یہاں آنے کے لیے وہ جتنے راستے ہو سکتے ہیں وہ سب انہوں نے کوشش کر لی۔ میں تو نہیں آ سکتا تھا، میرے مصروفیات 2 دن تک تھی وہاں، لیکن ان کو بھی کامیابی نہیں ملی۔ لیکن یہ گواہ ہیں، یہ گواہ ہیں، اس کے بعد انتقال کی خبر ملنے کے بعد جس جلسے میں جانا ہوا، جہاں خطاب کرنے کا موقع تھا، سب جگہ جہری دعا میں ان کا نام باقاعدہ لے کر ان کی خدمات کا ذکر کر کے دعا کی گئی۔ کسی نے ہم سے نہیں کہا تھا، وہ ایک اندرونی آواز تھی ان کی خدمات کی وجہ سے۔ تو اگر اب ڈاکٹر صاحب نے بہت قیمتی باتیں بتائی، اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے جانے کا ہمیں غم نہیں، بہت بڑی بات ہے، عجیب بات جی۔ لیکن ٹھیک ہے، بہت اچھی باتیں انہوں نے بتائی۔ سوال یہ ہے کہ ہم سب کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جانے کے بعد بھی کچھ لوگ بیٹھیں جو ہاتھ اٹھا کے دعا کریں؟ ایسا ہم چاہتے ہیں، یا ہم ایسی زندگی گزارنا چاہتے ہیں کہ لوگ کہیں کہ بڑا بدماش تھا، ظالم تھا، چلا گیا، اچھا ہوا، بہت ظلم کرتا تھا؟ تو ہمیں اپنے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے۔ وہ تو چلے گئے، اور ان کا کیا مقام و مرتبہ ہے آج کی اس مجلس نے متعین کر دیا۔ ہر ایک کی زبان پر ان کی تعریف، ان کی خدمات، ان کی توصیف، ان کے صفات، عاجزی کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی۔ بڑے لوگوں کی عادت ہوتی ہے، وہ بہت عاجز ہوتے ہیں، اور کام نکالنے کا فن اور ہنر جی وہ عجیب و غریب اللہ کی دین تھی ان کو۔ اور میں ایک بات اور کہوں گا کہ یہ ان کے ہمارے ڈاکٹر الطاف صاحب یا مرحوم محمد سیف اللہ صاحب کے والدین، کیا والدین تھے ان کے۔ یہ چاروں اولادیں بھی جو ہے تاریخ رقم کر رہے ہیں، تاریخ لکھ رہے ہیں کرناٹک میں، ملک میں۔ وہ سیف اللہ صاحب کی ایک تاریخ، مرحوم کی یہ دونوں بھائی ڈاکٹر الطاف صاحب اور مشتاق صاحب، ان کی ایک تاریخ ہے، اور جمیل صاحب کی ایک تاریخ ہے۔ وہ ماں باپ بھی کیسے رہے ہوں گے، کیسی تربیت کی ہوگی۔ بہرحال میں ایک تو مرحوم کے حق میں دعا درجات کی بلندی کی کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو خوب بلند فرمائے، ان کی خدمات قبول فرمائے، اور زمانہ دراز تک ان کے ناموں کو زندہ رکھے۔ زندہ رکھنے کی شکلیں جناب عالم شاہد صاحب نے ذکر کی ہے، مجھے اس سے اتفاق کرتا ہوں۔ اور BET ادارے کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے حق بھی تھا ان کا اجلاس منعقد کیا، ان کے خدمات کا تذکرہ کیے جانے کا موقع یہاں دیا، اور ہمیں امید بھی ہے کہ ان کی یادگاریں جو مشورہ دیے گئے اس پر بھی سنجیدگی سے غور ہوگا۔ ان کے جو صفات ذکر کیے جا رہے ہیں، ہم سب کوشش یہ کریں کہ ہمارے جانے کے بعد بھی کچھ ایسی ٹوٹی پھوٹی چیزیں لوگ ذکر کریں، دعا کریں۔ میں پورے گھرانے کی خدمت میں تعزیتی کلمات پیش کرتا ہوں، کہاں کہاں دعا ہوئی، کون کون کیے، آپ کے ذکر کیے بغیر کہاں کہاں ہوئی، یہ سب مرحوم کے حق میں درجات کی بلندی کا ذریعہ۔ آپ نے صحیح فرمایا، ان کے اہل خانہ کو، ان کے اہلیہ کو، ان کے فرزند یہاں موجود ہیں، ان کو، بھائیوں کو،
सबको मेरी तरफ से फ़कत नहीं, BET की इदारे की तरफ से, आप सब की तरफ से के पूरे ताज़ियती कलिमात पेश करता हूँ। यकीनन गम है वो फितरी चीज़ है, लेकिन एक काबिल रश्क ज़िंदगी गुजार के वो शख्स गया, अल्लाह ताला उनकी यादों को देर ज़माने तक याद रखे, खिदमत कबूल फरमाए। आमीन व आखिर दावाना। बहुत बहुत शुक्रिया हज़रत मुफ्ती साहब का। मोहतरम हाज़रीन, आज का ये जलसा इख्तिताम के बिल्कुल करीब है। 2-4 हज़रात बाकी रह गए, इंशाअल्लाह 2-4 मिनट में उनके भी तासुरात हम सुन लें। बहुत सौ को सैफ सर ने तालीमी मैदान में आगे बढ़ाया, बहुत सौ। खुद मेरा अपना ज़ाती मसला ये था कि मैं सन 2000 में मावली की मस्जिद में इमाम व ख़तीब की हैसियत से वहाँ गया। 2001 में जनाब जे शफीउल्लाह साहब और जनाब सैफुल्लाह साहब, इन दोनों ने मुझे बताया कि इमामत और खिताबत के अलावा भी कुछ मैदान ऐसे हैं जहाँ आपको काम करना है। चुनांचे वहाँ से मुझे तालीमी इदारों से जोड़ा और मुख्तलिफ़ सेमिनारों में और मुख्तलिफ़ और दीगर मसाइल में उन्होंने मुझे मसरूफ़ रखा। और उसी दौरान सैफ सर ही ने मुझे मशवरा दिया कि मौलाना आप तो आलिम हैं, फाजिल हैं, सब कुछ हैं, बेहतर होता कि आप उर्दू में MA भी कर लेते। चुनांचे मैसूर यूनिवर्सिटी से MA करने का मौका इन्होंने फराहम किया। अल्हम्दुलिल्लाह मैसूर यूनिवर्सिटी से MA हुआ। फिर उसके बाद जैसे ही MA में अच्छा रिज़ल्ट आया तो उसके बाद सैफ सर ने कहा कि मौलाना PhD करो। बार बार कहते रहे। वो मेरी अपनी नाफरमानी और लापरवाही का नतीजा रहा कि आज तक मैं उस पर अमल नहीं कर सका। इंशाअल्लाह आइंदा इरादा तो है, एक उन्वान भी जहन में है, इंशाअल्लाह मशवरों के साथ बड़ों के इंशाअल्लाह हम आगे बढ़ेंगे। तो जिन लोगों को सैफ सर ने तालीमी मैदान में आगे बढ़ाया, MA करने में और फिर डॉक्टरेट कराने में, उनमें से एक हस्ती इस वक्त हमारे दरमियान तशरीफ़ रखती हैं, डॉक्टर सईदा बेगम साहिबा, जो अलमीन डिग्री कॉलेज की सदर शोबे उर्दू हैं। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ 1-2 मिनट में अपने ख्यालात का इज़हार करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनियाए फ़ानी में बेशुमार शख्सियतें आती हैं और इस दुनिया से रुखसत भी हो जाती हैं, मगर बाज़ शख्सियतों को दायमी बक़ा मिलती है और उन शख्सियतों में मोहम्मद सैफुल्लाह साहब हैं। मारूफ इल्मी अदबी शख्सियत के मालिक थे। ऐसी नाबगाए रोज़गार मस्तियाँ बार बार नहीं पैदा होती। इसी वजह से जो है शायर मशरिक़ अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह की एक शेर की ताबीर थे, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जाँ पुरसोस, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जाँ पुरसोस, यही है रब्त सफ़र मीरे कारवां के लिए। मीरे कारवां की सिफात आपके अंदर बदल जाए और तुम मौजूद थी। आपने हर मैदान में कामयाबी के साथ कदम बढ़ाए और हमें भी साथ चलने का मशवरा दिया था। आप मेरे उस्ताद मोहतरम थे जिन्होंने मुझे बहुत कुछ सिखाया और जो है मैं 1994 में BET के हुदूद में दाखिल हुई थी और फिर उन्होंने जो है मुझे बेशुमार चीज़ों से आगाह किया। हम कभी कभी सैफ सर से फ़ोन करते कि फुला मसाइल दरपेश हैं, तो कहते कि इसमें परेशान होने की कोई बात नहीं है मैडम, हम जो है उसको पूरा कर देंगे। और शाम तक जो है शाम में फिर मुझे फ़ोन आता कि मैडम वो काम हो गया। अल्लाह ताला ने ऐसी तकलीफ़ी सलाहियतों से नवाजा था और अल्लाह ने आपसे एक और बड़ा काम ये लिया कि जब डॉक्टर मुमताज़ अहमद खान साहब ने अलमीन रेजिडेंशियल स्कूल होस्कोटे में तुमकुर यूनिवर्सिटी के इल्हाक से PhD का शोबा कायम किया, जो दरअसल साउथ इंडिया में पहला जो है एक अहम इक़दाम ये था कि वो इस्लामिक रिसर्च के लिए जो है एक शोबा कायम किया।
اس میں سیف سر نے ہر ایک کے لیے میسیجز بھیجے اور اس میسیجز سے میں نے اتفاق کرتے ہوئے میں نے سیف سر سے کہا کہ میں اس میں داخلہ لینا چاہتی ہوں. آپ جو ہے مجھے ایک اپلیکیشن بھیجیں. اس کے بعد میں نے کہا کہ میں نیٹ پاس ہوں تو مجھے دوسرا اپلیکیشن چاہیے. تو بولے کہ ہاں میں بھیج دیتا ہوں. پھر جو ہے اس کو بھی بھیج دیا اور پھر میرا داخلہ ہوا اور پھر جو ہے چند ناگزیر وجوہات کی بنا پر میں جو ہے پی ایچ ڈی کی تعلیم مکمل کرنے سے جو ہے کتراتی رہی. تو پھر جو ہے آپ مجھے ہمیشہ سمجھاتے کہ میڈم آپ یہ اونچا کام کر رہی ہیں, آپ کو جو ہے یہ کام کرنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو جب مکمل ہوا تو جو ہے آپ اتنے خوش ہوئے جتنا میرے اہل خانہ خوش ہوئے ہیں. میں سیف سر سے جو ہے میرے تعلقات یہاں, میں 20 سال جو ہے آپ کے ساتھ کام کیا. آپ ایک باکردار شخصیت کے مالک تھے. اللہ تعالیٰ سے دعا وہ ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی مغفرت فرمائے, اعلیٰ علیین میں جگہ عنایت فرمائے. آپ کا انتقال ملت اسلامیہ کے لیے ایک عظیم خسارہ ہے. اللہ تعالیٰ ان کی خدمات جلیلہ کو قبول فرمائے, انہیں جنت الفردوس میں جگہ عنایت فرمائے, ان کے لواحقین کچھ صبر جمیل عطا فرمائے. آسمان تیری لہت پر شبنم افشانی کرے, سبزہ نورستہ اس گھر کی نگہبانی کرے. شکریہ. ہمارے درمیان جناب سید شفیع اللہ صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں. میں ان سے گزارش کرتا ہوں 2 منٹ میں اپنے خیالات کا اظہار. السلام علیکم. حضرات, جیسے ہمارے مولانا افتخار احمد مولانا صاحب فرما رہے تھے, بالکل اسی طرح ہماری میٹنگ چل رہی تھی اس میں آل انڈیا ملی کونسل کی آفس میں. وہاں خبر ملی کہ طبیعت بہت سیف اللہ صاحب خراب ہوئی ہے. تو تب میٹنگ میں جتنے لوگ تھے سب لوگوں نے اپنی پریشانی ظاہر کی, بہت طبیعت بگڑی ہوئی وغیرہ. ہمارے سلیمان خان اور دیگر حضرات, اور دوسرے ہی دن صبح یہ جانفشاں خبر ملی کہ ایسا ہوا ہے. سب لوگوں نے جو کہا سنا, یہ سنتے ہوئے محسوس ہوا کہ بہت سارے لوگ دنیا میں آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, ہمیں بھی ایک دن جانا ہے. سب لوگ, بہت سارے, اکثر ہم میں سے ایسے ہیں جو زندگی کاٹ لیتے ہیں, اس میں سے بہت سارے جو ہیں بہت کچھ لے کے جاتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ جناب سیف اللہ صاحب یہاں سے بہت کچھ لے کے چلے گئے, اور لے کے وہی لوگ جاتے ہیں جو دنیا کو, دنیا والوں کو, مخلوق کو کچھ دینا جانتے ہیں اور دے سکتے ہیں. یہ سب باتیں سننے کے بعد لگتا ہے کہ ہم بھی ہماری زندگی کاٹ رہے ہیں, کیا ہم نے بھی کچھ کسی کو دینے کا کچھ کیا ہے؟ تو لگتا ہے کہ یہ اس سے بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملتا ہے. سیف اللہ صاحب تو زندگی میں بہت کچھ لوگوں کو دیے, جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ممکن ہوا کہ ایسے وقت میں جب وہ نہیں ہے, انہوں نے جو کچھ کنٹریبیوٹ کیا دنیا کو, اس کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. دل چاہتا ہے کہ ہم بھی کچھ ایسا کریں جس سے ہمیں بھی کچھ دنیا یاد کرے, اور یہ سبق ہم سب سیکھ سکتے ہیں سیف اللہ صاحب کے ان نقش قدم پر غور کرتے ہوئے. اتنا کہتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ اتنا ایک دم سادہ روح, بہت ہی شفاف طبیعت کے, اور ذرا بھی شہرت نہ چاہنے والے, اور ہمیشہ کام میں لگے رہنے والے, اور مخلوق کو یعنی دنیا کو اور ملت کو فائدہ مند شخصیت تھے جناب سیف اللہ صاحب. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بھی چاہیے, ہمیں سے ہر ایک کو ان کے نقش قدم پر چل کے کچھ تو کرنے اپنے لیے لے جانے والے بن جائیں. شکریہ. اس کے بعد میں ہماری اس ریاست کے اور بالخصوص ہمارے شہر بنگلور کی مشہور عالمی شخصیت حضرت مولانا ڈاکٹر مقصود عمران صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے تاثرات کا اظہار کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو تمام عالم کا پالنہار ہے,
درود و سلام ہو نبی آخر الزمان تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے صدقے میں اللہ رب الجلال نے اس کائنات کو وجود بخشا۔ ہمارے نہایت ہی محترم دوست کہیں، بزرگ کہیں، جو بھی کہیں، یقیناً بڑی معزز شخصیت، محترم شخصیت، کچھ دن پہلے یہاں ایک اجلاس ہوا۔ اس اجلاس میں الحاج آر روشن بیگ صاحب، تنویر سیٹھ صاحب اور دوسرے بہت سارے احباب یہاں موجود تھے، کیونکہ آپ کچھ کام جب لیتے ہیں تو وہ اختتام تک پہنچاتے ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ عزیز سیٹھ صاحب پر سبھوں نے کتاب لکھنے کے لیے پہل کی ہے، لیکن کسی نے نتیجے تک نہیں پہنچا ہے۔ بیگ صاحب سے اور دوسرے احباب سے گزارش کی کہ اس وقت انشاءاللہ بسم اللہ ایجوکیشنل ٹرسٹ عزیز سیٹھ پر ایک ان کے کارناموں پر کتاب مرتب کر کے جلد از جلد یہاں سب کے سامنے اجرا کیا جائے۔ لیکن یقین مانیے وہ حال اوپر ہے، وہاں سے سیڑھیوں سے نیچے اتر کے آیا، بالکل احساس بھی نہیں ہے کہ ان کے لیے بھی کچھ پریشانی ہے ہارٹ کی۔ ہمارے جے شفیع اللہ صاحب کے فرزند ارجمن خلیل صاحب نے مجھے فون کر کے بتایا کہ ہارٹ کی تکلیف ہے، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں، اور اس کے بعد پھر فوراً کہا کہ بائی پاس سرجری کے لیے لے جایا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد کہا کہ ڈاکٹر الطاف صاحب نے شفا میں بلا لیا ہے تمام رشتہ داروں کو، تو اس وجہ سے ہم سب شفا پہنچ رہے ہیں، خواتین وہاں ہیں۔ میں نے ان سے کہا کہ رات کا کتنا بھی وقت ہو مجھے اطلاع کرے، میں فون کا منتظر ہوں۔ آخرکار خبر دے دیا انہوں نے کہ ڈاکٹروں نے یہ کہہ دیا کہ ہمارے ہاتھ میں شفا نہیں ہے، شفا رب کے ہاتھ میں ہے۔ جتنے بھی بڑے ڈاکٹر ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ وقت آ جائے کوئی بچا نہیں سکتا۔ اب اعلان کر دیا گیا کہ جی ہاں وفات پا گئے ہیں، اور جمعے کے دن نماز سے فارغ ہو کر جب میں ان کے جنازے پہ پہنچا تو جنازے میں ان کو رکھا گیا ہے۔ چہرہ یوں مجھ سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے، مولانا میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ میں اپنی ڈیوٹی سے فارغ ہو گیا ہوں، اب ملٹری کا کام نہیں کروں گا، انسانیت کا کام کروں گا، ملت کا کام کروں گا، تعلیم کا کام کروں گا۔ میری ساری چیزیں ادھوری کی ادھوری رہ گئی، اب میں یہاں جنازے میں سویا ہوا ہوں۔ بس میں دیکھتا رہا کہ یہ کام کریں وہ کام کریں، لیکن ساری چیزیں اب یہاں جتنا کیا وہ رہ گئی۔ اب میں رخصت ہو رہا ہوں اپنے خالق کی طرف، اپنے مالک کی طرف، اور مجھ سے گویا کہ یوں کہہ رہے تھے کہ تمہارا بھی حال اتنا ہی ہے کہ تم بھی اسی طرح بہت جلد اسی طرح جنازے میں سوئے ہوئے ہوں گے، نہ کچھ سے چل پائیں گے نہ کچھ بول سکیں گے۔ کل نفس ذائقۃ الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور۔ یہی بات ہمارے لیے ہے کہ دنیا ہمارے لیے نہیں ہے۔ میں نے ہمیشہ سے ان کو ایک نام دیا تھا کہ آپ کے ہاتھ میں جادو کی چھڑی ہے، یوں گھماتے ہیں یوں کام ہو جاتا ہے، دکھتا بھی نہیں۔ محنتوں سے کام کرنا، صبح اٹھا شام اٹھا، جیسے حضرت مفتی صاحب نے فرمایا کہ ٹو ویلر میں کبھی ہسپٹا چلے گئے، کبھی گنی گپا چلے گئے، کبھی یہاں چلے گئے، کبھی وہاں۔
مجھے کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میری یہ بیٹی ہے میرا یہ بیٹا ہے. بیٹے اور بیٹے کی فکر نہیں, بیٹی کی فکر نہیں کی, فکر کی تو امت کی ان بیٹیوں کی فکر کی. یہی بتا رہے تھے کہ دیکھو اگر ہم کچھ کام کر لیتے ہیں تو یہ ہمارا آخرت کا ذخیرہ ہے. دنیا میں ہم لڑتے لڑتے مر کر چلے جائیں گے, کچھ نہیں ملے گا. اگر یہاں ہم نے کچھ کام کر لیا تو ہمارے آخرت کا انشاءاللہ ذخیرہ ہوگا. میں یہاں ہمارے حضرات علماء بھی ہیں, علماء دین بھی ہیں, ان کے سامنے ایک گواہی دینا چاہوں گا. واقعتاً یہ حاجی بننے کے بعد میرے پاس آئے, کہا مولانا میں ملٹری میں تھا, گاڑی نہیں چھوڑا تھا, اب آج آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دے کے کہوں گا کہ آج سے میں داڑھی چھوڑ لوں گا, اب کبھی شیونگ نہیں کروں گا, داڑھی نہیں مڈاؤں گا, میں یہ داڑھی رکھ کر انشاءاللہ زندگی گزاروں گا. اور سب سے بڑی چیز کی گواہی میں یہ دینا چاہوں گا, بڑا امانت دار انسان تھا, کبھی خیانت کرنے والوں میں سے. یہی ہم کو بتاتے ہیں کہ دیکھو زندگی میں اگر آپ امانت دار ہو جب جا کر ہی کامیاب و کامران ہو سکو گے, ورنہ زندگیاں آئیں گی چلے جائیں گی. ادھر سے صدیق صاحب کی برابر مجھے فون کرتے رہے, مولانا فجر کی نماز میں دعا کریں, وہ نماز میں دعا کریں. اور ادھر سے شفیع بھائی کی حالت بے حال ہو گئے تھے, اور دوسرے بھائی بھی ماشاءاللہ صبر سے تھے, چونکہ بہت سارے لوگوں کو دیکھتے رہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کی اپنی آنکھوں سے. وہ ڈاکٹر صاحب بھی, مجھے ایک زمانے تک پتہ ہی نہیں تھا کہ ڈاکٹر الطاف ڈاکٹر مشتاق ان کے بھائی ہیں, مجھے پتہ ہی نہیں. ڈاکٹر صاحب بہت بعد میں پتہ چلا کہ آپ صاحب بھی پکارتے ہیں, تو واقعتاً وہ صاحب بھی ہیں اور آپ ان کے سگے بھائی ہیں, کیونکہ ان کے کام کرنے کا انداز بالکل نرالا اور ان کا انداز بالکل الگ. یہ دونوں الگ الگ ٹریک پہ جا رہے ہیں, میں کبھی پہچان بھی نہیں پایا. بعد میں ان سے ایک مرتبہ میں نے پوچھ لیا, ایک ہی ماں کے بچے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں ایک ہی ماں کے بچے ہیں, میں بڑا ہوں, پھر جمیل ہے, پھر اس کے بعد مشتاق, پھر الطاف. انہوں نے یہ کہا. یہی ہمارے لیے اس وقت سبق ہے کہ دیکھو 4 فلور پہ چڑھ کے مجھے رخصت کرنے کے لیے یہاں نیچے سیڑھیوں سے اتر کے آ کے یہ کہہ رہا تھا کہ میں صحت مند ہوں, اور اللہ بتاتے ہیں کہ کب کیا ہوگا کسی کو پتہ نہیں ہے. تم بھی اپنی آخرت کی فکر کر کے اسی طرح چلے آنا کہ جیسا جنازے میں وہ سیف اللہ ہنس ہنس کے ہم کو مسکرا کے کہہ رہے تھے کہ تم بھی اس طرح ایک دن جنازے میں سو کے 4 کندھوں پہ سوار ہو کے منو من مٹی میں دفن ہو جاؤ گے. بس آخرت کی فکر کر لینا, اللہ کرے کہ اللہ بھی مجھے بھی آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. محترم حاضرین, ہم سب کو ابھی ہمارے اس ادارے کے چیئرمین جناب روشن بیگ صاحب سے کلیدی خطاب بھی سننا ہے. اس سے پہلے یوں تو بہت سارے احباب ہیں جو اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہتے ہیں, لیکن وقت کی تنگ دامانی کے پیش نظر ہم معذرت چاہتے ہیں. انشاءاللہ پھر کوئی ایسا موقع ہوگا جس میں ہم سب مل کر انشاءاللہ اپنے تاثرات کا اظہار کریں گے. اس وقت میں اور ایک مجمع میں مجھے شخصیت نظر آتی ہے, جناب اقبال احمد بیگ صاحب. انہوں نے بھی سیر سال سے مل کر بہت سارا کام کیا ہے. میں گزارش کرتا ہوں 1 منٹ میں اپنے خیالات کا اظہار کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام اسٹیج پر بیٹھے ہوئے تمام اکابرین بہت اچھی اچھی باتیں سیف اللہ صاحب کے تعلق سے کہیں, اور ہم محسوس ہو رہے تھے, دعائیں بھی کی تھی سب نے. تو میں اس وقت کچھ زیادہ کہنا نہیں چاہوں گا, مولانا نے میرا نام پکار دیا ہے.
मैं 1-2-3 बातें कहूँगा कि हम उनके साथ बहुत काम किए हैं। उसको रेसिडेंशियल स्कूल यहाँ भी यहाँ की छत वगैरह मैंने ही बनाई सैफुल्लाह साहब के साथ मिलकर। उन्होंने भी कहा था कि इस कैंटीन को और उसके हाल को भी जो बनाती थी जिसमें अक्सर फंक्शन हुआ करते हैं जिसे मैंने ही बनाई था अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह उस कोटे में भी उन्होंने काफ़ी काम किया था और इतना अच्छा फॉलो किया करते थे कि सुबह 7-7:30 बजे जैसे कि डॉक्टर मुमताज़ अहमद खान साहब जो फॉलो करते थे, इसी तरह से सैफुल्लाह साहब भी जो किसी काम को लेते तो पूरा करते थे। बहुत ही फोकस्ड आदमी थे, बहुत ही अच्छे उम्दा अंदाज से जो है किसी भी काम को जो है अंजाम देते थे और सबकी जो है इज्जत करते थे। अपने चेयरमैन रोशन बेग साहब की बहुत कदर करते थे और अपने साथियों का भी बहुत मुकाम ये करते थे। वो इन इदारे जैसे कि हिलाल स्कूल है, उसके वाइस चेयरमैन साहब यहाँ पर बहुत ही जज्बाती अंदाज से उन्होंने बातें रखी थी। तो उस तरह से उन्होंने काम की। मैं तो कहते हैं लोग एक कलीजा दिल को मैंने ज़बान को आता है, तो इस तरह से जो है मैं कुछ ज़्यादा कहना नहीं चाहूँगा, लेकिन हमको जो है उन जिस तरह का काम उन्होंने किया है, जिस तरह से फोकस्ड होकर यानी हालात जिस तरह के भी हों लेकिन अपने काम को जो है जारी रखते हुए अब काम बहुत ही अच्छा काम किया है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उनके दर्जात को बुलंद करे। हमारी मस्जिद में भी कई बार मस्जिद मामूर में वो आए थे, कई चीज़ों पर जो उन्होंने तबादले ख्याल किया था, तो उनकी बहुत सारी चीज़ें जो है उनके जिस काम करने का अंदाज जो है बहुत ही निराला था। एक बार फिर मैं दुआ करते हैं हम और मंजिल में कुछ कहने का मौका दिया मौलाना ने, मैं मशकूर हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब अमीन मुदस्सिर साहब से गुजारिश है कि वो आएँ और 1 मिनट में अपने तासुरात अस्सलाम वालेकुम। 2011 में मैं पहली बार मिला था और मेरे साथ एक स्टाफ था और उसने कहा बेंगलोर में पहला जेंटलमैन मैंने देखा। जेंटलमैन नो हम लोग चाहते हैं बट वो जेंटलनेस वो जो होता है ना कि रेस्पेक्ट है। सगे भाई को सर पर मार दो, दैट इज समथिंग व्हिच तो हमें लीडरशिप के बारे में किताबें पढ़ते हैं। फॉर एग्जांपल साइमन सिनेक बोलता है लीडर्स ईट लास्ट। I mean, what an example we have in Saifullah Sahab. Leaders, he was the last person to go for PET, first person to come. तो जब मैं खाना खा रहा था, मैं वो सोचा, एटलीस्ट उनका एक तो भी काम करेंगे। 2:30 बजे प्रोग्राम है, 2:30 बजे रहना। 2:30 बजे बोल को लेट आने से क्या मतलब? जो लेगेसी उन्होंने देखो गई, ओके? तो मैं आजम साहब की जो व्यूज है वो अग्री करता हूँ। His legacy is very very nice है। वो बोलते हैं ना, servant leadership के लेसन में आता। He was a servant। मैं नाज़िम हम बोले कि उस दिन राज्यसभा के दिन उन्होंने सीढ़ियां को धोरी। भाई which management person will do that? He was counseling students. तो the lesson he has given to us is post रहो नक्को रहो, हमें हमारी आखिरत बनाने हमारी खिदमत कर लेना। ओके, अल्लाह ताला हमना वो पोस्ट की लत से बचाए। मैं सदर बनना, मैं सेक्रेटरी बनना नहीं, क्या भी नहीं। कभी हमें मर को जो जनाजे में देखिए हमें वो चेहरे पर रौनक थी, लग रहा इसने कि वो मैयत कर। मैं होंच खड़े को देखने को था। अल्लाह ताला मैं बहुत सोच रहा हूँ, हमें मरने के बाद कौन तो याद कर दिया हमका। He has kept the benchmark very high. I don't know if I die who will come. नहीं भी नहीं क्या? Because हमने वो contribution इस नहीं करे। सर बोले हमारा क्या contribution? So he was flawless, he was smooth, he was able to do everywhere. तो अल्लाह ताला मर्दों की मग़फ़िरत करे। With unexpected, thank you so much. जनाब मुबीन मुनव्वर साहब से गुजारिश है 1 मिनट में अपना ख्याल कहें। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब मरहूम मोहम्मद सैफुल्लाह साहब के बारे में जितना सबने कहना था कहा है और आप लोगों ने सुना है। सुनने और कहने से ज़्यादा यहाँ पर जितने लोग मौजूद हैं वो तमाम उनकी शख्सियत से वाकिफ़ हैं। लगा सका ना कोई उसके ख़त का अंदाज़ा, लगा सका ना कोई उसके ख़त का अंदाज़ा
वो आसमां था मगर सर झुकाए रहता था। हज़रत सदर साहब के सदारत खिताब से पहले आखिर में जनाब रफ़ीउल्लाह बेग साहब से मैं गुजारिश करता हूँ आए 1 मिनट में अपने तासुरात का इज़हार करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। पहली बार मेरी मुलाकात 2001 में तकरीबन जब मैं ट्रेनिंग का सफ़र शुरू किया अपनी ज़िंदगी का, उनसे मुलाकात हुई तो मेरे साथ में ऐसा पेश आया हूँ, मुझे ऐसा लगा कि मैं बहुत बड़ी शख्सियत हूँ, हालांकि मैं नहीं था। उस टाइम मुझे कई दौरों में उन्होंने मौका दिया कि मैं आकर मेरे खिदमत को अंजाम दूँ। जब ये सारी बातें उनके बारे में सुन रहा था मैं, तो मुझे एक शेर याद आया। वो शेर सुनने के बाद कई दिन पहले मैं शेर सुना था, मगर वो शेर अगर कोई ज़िंदगी से जोड़ सकूं तो वो जनाब मोहम्मद शफीउल्लाह साहब हैं, सैफुल्लाह साहब। सैफुल्लाह साहब की ज़िंदगी को गौर किया और मुख्तलिफ हजरात ने उनके बारे में बातें रखी, तो ये शेर मुझे बार बार याद रहा। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं अर्ज़ कर दूँ। मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरी दीन की सरफराजी, मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरी दीन की सरफराजी, इसीलिए मैं मुसलमान, इसीलिए मैं नमाजी। अगर ये किसी शख्स पर मेरी ज़िंदगी में फिट होता है तो जनाब सैफुल्लाह साहब। उम्मीद करता हूँ कि उनकी ज़िंदगी से हमने जो कुछ भी सीखा है, हम लोग कुछ ऐसा कर गुजरे जिससे कि हमारी दुनिया और आखिरत बन जाए। और मैं अपने आप में फख्र महसूस करता हूँ कि उन्होंने जब मुझे यहाँ पर दावत दी 2022 में, ये हाल रिनोवेशन होके पहला प्रोग्राम करने का मौका आया, तो उन्होंने कहा रफ़ी सर, मुझे रफ़ी सर कहते थे, जैसा अपने छोटे भाई को वो सर कहते थे, मुझे रफ़ी सर कहते थे। शर्मिंदगी महसूस होती है इतने बड़ी शख्सियत। तो उन्होंने कहा ये हाल का पहला प्रोग्राम आप कर रहे हैं। और वो बातें मुझे याद आई, तो चलिए हम लोग उनकी ज़िंदगी से एक सीख लेकर चलेंगे कि हमारी ज़िंदगी को कैसे बनाएं कि मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरी दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाज़ी। अस्सलाम वालेकुम। हमारे दरमियान रोज़नामा सालार के साबिक़ एडिटर जनाब इफ्तिखार अहमद शरीफ साहब भी तशरीफ़ रखते हैं। अगर मुनासिब समझते हैं तो 1-2 जुमले आप करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन कराम, कहा जाता है कि इंसान के जब जज्बात, उसके एहसासात गालिब आ जाते हैं तो अपने ख़यालात की सही तर्जुमानी कर नहीं पाता। कुछ ऐसी ही कैफियत इस वक्त इस पर जारी है। मैं इस शक व पंज में हूँ, उलझन में हूँ कि सैफ साहब से मुताल्लिक़ में क्या कहूँ। हमारी रफ़ाक़त तकरीबन 35 वर्षों पर मुहित रही। बीएडी का इब्तदाई दौर था, जब कोई जलसा या जुलूस यहाँ होता तो सीधे शफी साहब को लेकर सैफ साहब रोज़नामा सालार को आते और ये गुजारिश करते कि इस रिपोर्ट को शाये किया जाए, और उनका बार बार आना ये बहाना बना हमारी गाढ़ी दोस्ती का। 35 बरस तक हम एक दूसरे के साथ रहे, मुख्तलिफ मौक़ों पर, मुख्तलिफ जलसों में हम साथ रहे। और मैं 1 मिनट में कहना चाहूँगा कि सैफ साहब से बेहतर PRO मैंने आज तक किसी को नहीं देखा। ताल्लुकात कायम करने में आपका अपना एक रिकॉर्ड था, और BED को इन बुलंदियों पर ले जाने में इन्होंने अपनी इस सलाहियत का पूरा इस्तेमाल किया। न सिर्फ आप BED के लिए खिदमत अंजाम दी आपने, बल्कि दीगर कई इदारों से भी आप रहे। आपसे ताल्लुक़ रहा, हिलाल स्कूल रहा, मधुगिरी रहा,
जामे मस्जिद के आप रुकन रहे, यतीम खाना अहले इस्लाम का, हर जगह उन्होंने अपना सिक्का जमाया एक अच्छे इंसान की हैसियत से। मैं ये बात कहता हूँ कि उन्होंने कभी अपने नाम और मूल के लिए कभी काम नहीं किया, और यहाँ के जो तालिब इल्म हैं वो जानते हैं कि जब भी कोई इजलास होता तो उन्होंने कभी स्टेज पर आकर नहीं बैठा हो, हमेशा वो स्क्रीन के वो स्टेज के पीछे रहा करते थे। बहुत कम मैंने उनको स्टेज पर देखा। अल्लाह ताला हम तमाम को इनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और इनका उठ जाना सिर्फ बीडी आलमीन के लिए नहीं, तमाम तालीमी इदारों के लिए एक बहुत बड़ा नाकाबिल इख्तिलाफी नुकसान है। अल्लाह ताला आपको रिज़ रहमत करे। मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया, वरना जो है मैं तो मेंटली फिट नहीं था बात करने के लिए। फिर भी मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। हमें खुशी है कि इस वक्त हमारे दरमियान सैफ सर के फर्जंद मोहम्मद नेमतुल्लाह सुहेल भी तशरीफ़ रखते हैं। वो भी मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों से जुड़े हैं। मैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि अपना ख्याल रखें। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Respected dignitaries on the dais, of the dais, and my fellow PTAs. What do I have to say today? My emotion are overpowering my words. Abba has contributed his entire life to the community, not only community, to the society as a whole. Alhamdulillah, if a day had 24 hours, 16 to 18 hours he has spent with the community. Only in the night, at around 10:30 or 11 o'clock, he used to come home, and early morning 7 o'clock he used to leave. Probably Umar sir will second me. सबसे ज़्यादा कुर्बानी अगर कोई देते तो घर वाले ही। इतनी कुर्बानी अगर देंगे तो घर वाले ही देंगे। परसों मेरे वालिद मुकाम जनाब अलहाज रोशन बेग साहब बता रहे थे, हॉस्पिटल में थे। मैं 15 साल एक मिनिस्टर रहा, आपके वालिद कभी भी मेरे से ये एक सिंगल पर्सनल फेवर नहीं लिए। मैं इसको रिलेट करके बोलना चाहता हूँ। मेरी माँ एक टीचर थी, हाल ही रिटायर हुई। उनका पहला पोस्टिंग चटपटा में हुआ। She worked there for 8 years. That next transfer was Kanakpura. She worked there for 7 years. चाहते तो अपनी बीवी के लिए ट्रांसफर रिकमेंड करा के ट्रांसफर करवा सकते थे, but he never utilized one single. That amount of sacrifice and एक बहुत सारे खूबियों के मालिक थे अब्बा। एक दो पर्सनालिटी ट्रेट्स उनके जो मैं खासकर ऑब्जर्व करता, ही इज वेरी सेल्फलेस। कभी अपने लिए कुछ भी फेवर नहीं लेते, एंड वेरी इम्पार्शियल। He used to love the same way what he used to love me, the same way all the teachers, all the school students, in fact all the companions. As my chacha told you, he has never even complained one single word in the house. ये काके स्कूल हो या कोई कॉलेज हो या किसी के बारे में घर में कभी गलत बात या कोई कंप्लेंट। और एक प्रैक्टिसिंग मुस्लिम थे, बोलना चाहूँ तो प्रैक्टिसिंग अपराइट मुस्लिम थे, मुखलिस थे, खुलूस था, इसीलिए शायद अल्लाह उनकी सुनता था। Probably that is what I believe. अल्लाह ताला जो भी वो खाली जेब होता था, कभी भी जो भी डिसीजन लेते, कोई काम करना हो, फंड्स नहीं रहता था, सिर्फ इरादा करते। माय बीटी के मैनेजमेंट प्रॉब्ली वुड सेकेंड मी। आप लोग कभी भी कंप्लेंट करते कुछ भी नहीं है, क्या कर रही सैफुल्लाह, ये सब काम कैसा कर रही तुम्हें घर को, लेकिन अल्लाह है बोल के ही यूज्ड टू स्टार्ट दैट वर्क। अल्हम्दुलिल्लाह मुकल भी हो जाता था। दैट वाज द पावर ऑफ ए प्रैक्टिसिंग मुस्लिम, not as an individual. Let us blessed today to be a practicing Muslim. बहुत सारे पर्सनल ट्रेड्स अब्बा के सुने, उसको हम इनकलकेट करें अपने आप में इंशाअल्लाह। अगर हम let us pledge, everybody pledge to be a Saifullah here, इंशाअल्लाह ये सारे जो ट्रेड्स हैं उनको हम even I will promise today
In fact, I asked my all PTNs, fellow colleagues, promise that we inculcate all those personality traits and become an upright practicing Muslim, तभी जाके revolution आएगा. You are not here to serve only the community, you are here to serve the society, ultimate to the nation, inshallah. Thank you so much for giving me opportunity, and in fact I thank everybody who have come here to participate in the grief. Thank you. मोहतरम हाज़रीन, सदारती खिताब होगा और सदारती खिताब से पहले चेयरमैन साहब की खिदमत में और सेक्रेटरी साहब की खिदमत में और दीगर जितने अरकान हैं, ज़िम्मेदारान हैं, सबकी खिदमत में मैं एक बात कहना चाहूँगा कि सैफ सर की एक आदत ये थी कि हमारे शहर बेंगलोर और रियासत की जब अजीम शख्सियतें हमसे जुदा हो जाती तो किसी न किसी मुनासबत से, मौके से उनके नाम पर एक सेमिनार मुनक़िद किया जाता और उस सेमिनार में उनके हयात और ख़िदमत पर मुस्तकिल एक मैगज़ीन तैयार की जाती थी। अगर चेयरमैन साहब मुनासिब समझें और सेक्रेटरी साहब मुनासिब समझते हैं तो हम चेयरमैन साहब से गुजारिश करते हैं कि वो अपने सदारती खिताब में इसका ऐलान भी करें। इंशाअल्लाह लिखने वाले बहुत सारे हज़रात हैं, हमारे इसी मजमे में आज़म शाहिद साहब हैं, हमारे इफ्तिखार शरीफ साहब हैं, मंजूर नोमान साहब, बहुत सारे हज़रात हैं जो सैफ साहब के हयात और ख़िदमत पर लिख सकते हैं। इंशाअल्लाह ज़रूर लिखेंगे। मैं सदर साहब से, चेयरमैन साहब से अदबन गुजारिश करता हूँ अपने कलीदी खिताब से हम सब को नवाज़। तमाम मेहमान, ख़वातीन महबूबात, मेरे पास अल्फाज़ नहीं है कि मैं सैफुल्लाह साहब के बारे में कुछ कह सकूँ। मुझे वो अल्फाज याद हैं उनसे जब यहाँ रामकृष्ण हेगड़े साहब को हम बुला के एक फंक्शन किए थे, जाफर शरीफ साहब और वो रामकृष्ण हेगड़े साहब, उस वक्त के गवर्नर खुर्शीद आलम खान साहब, सामने ओपन ग्राउंड था, इसमें यहाँ हमने फंक्शन किया। ये बिल्डिंग उस वक्त नहीं थी, तो इरादा यही था कि इसलिए यहाँ हम नई बिल्डिंग बनाएं, कॉलेज बनाएं। तो उस वक्त सैफुल्लाह साहब ने यही कहा था कि साहब इदारे का नाम ही बिस्मिल्लाह है, बिस्मिल्लाह करके शुरू करते हैं। अल्लाह देखिए कि देखते देखते कैसे कॉलेज बन गई। हमारा उसमें कुछ नहीं है, मैं हूँ, ट्रस्टियान हैं, सबकी मेहनत है, मगर उसमें खासकर सैफुल्लाह साहब की बड़ी मेहनत है, हम उनको भुला नहीं सकते। आज के इस जलसे में हमारे दोस्त जनाब आज़म शाहिद साहब ने एक जो राय दी है, सजेशन दिया है कि एक हाल उनके नाम पर रखा जाए। हम आइंदा मीटिंग में इस पर डिसाइड करेंगे कि एक नई बिल्डिंग जो बनने जा रही है, नई बिल्डिंग उनके नाम से मंसूब किया है, तो इंशाअल्लाह आइंदा ट्रस्टियान हज़रात से बात करके इस पर फैसला लेंगे। मौलाना ने कहा है कि एक अच्छी मैगज़ीन में निकाली जाए, वो भी इंशाअल्लाह ज़रूर एक अच्छी, एक उम्दा मैगज़ीन जिसमें तमाम उनके चाहने वालों के मज़ामीन शामिल होंगे। इन चंद अल्फाज के साथ मैं आप तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इतना वक्त देकर बड़े सब्र के साथ यहाँ बैठे रहे। जनाब सैफुल्लाह साहब की याद में के ताज़ियती जलसे में आपने तमाम ने शिरकत की, मैं आप तमाम का शुक्रगुज़ार हूँ। चेयरमैन साहब की इजाज़त से यहाँ जितने कलमकार हज़रात हैं, मैं उनसे अभी से अदबन गुजारिश करता हूँ कि अपने अपने मज़ामीन तैयार कर लें।
इंशाअल्लाह बहुत जल्द उसे किताबी शक्ल दी जाएगी और उसका इजरा भी अमल में आएगा। हज़रत मौलाना मकसूद इमरान साहब की दुआ से पहले हमारे इस इदारे के वर्किंग चेयरमैन जनाब अब्दुल मुहीब साहब नासाजी तबाह की बिना पर वह इस वक्त घर पर है, लेकिन उनका पैगाम यहाँ है। और इसी तरह हुमायूं साहब जो शारजा में रहते हैं, उनकी तरफ से भी एक पैगाम है। और इसके अलावा बहुत सारे हजरात, जनाब इरफान रज़ाक साहब और जनाब डॉक्टर के रहमान खान साहब, और फिर इसके अलावा मंसूर अली खान साहब, ज़ुबैर अनवर साहब, दानियाल काजी साहब, इस तरह बहुत सारे हजरात हैं जिन्होंने अपने पैगाम को भेजा है। इंशाअल्लाह उन तमाम पैगामात को किताबी शक्ल दी जाएगी। अब मैं अनीस सर से गुजारिश करता हूँ कि वो आएँ और अपने ख्यालात Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Almighty Allah, the most benevolent, the merciful. Rabbi zidni ilma, O Almighty Allah, give unto me more knowledge. I'll not speak much because for the want of time, Sir was a fatherly figure to me. I have seen him right from my childhood. Okay, and my association with BET is just, I've completed 4 years. I'm a 4-year-old child, BET institution, and it's a great family. But in 4 years, I have learned a lot. He never used to leave my hand, and even on the last day, he was there in my office, sitting and continuously having meetings for more than 5 hours, and even while leaving, half an hour standing and he was speaking to me, and he never had lunch. Neither he had lunch in BET, nor did he have his lunch in Shifa. He told me that he's going to Shifa and his lunch will get wasted. Never he used to waste even a grain of rice. Okay, and here I am to convey the condolence message of our working chairman, sir. He is not able to come to terms even now. He has conveyed his message, and one more message from Rafi Humayun, UAE Sharjah. He is the son of late Mazhar Hamid sir, founder of Mamali Education Society, a great associate of sir. I, Abdul Muhib, working chairman of BET institution, am still unable to come out of this shock. The passing away of Mr. Saifullah is an irreplaceable loss to the institution and to me personally. He was not only a founding pillar, but also a guiding force who shaped every stage of our growth. Together we have served this institution for more than 40 years. Our journey began with 2 small classrooms and a handful of students with dedication, vision, and hard work. We built this great institution step by step. Today, whatever progress we see is a result of his commitment, sincerity, and relentless efforts. I cannot imagine that Mr. Saifullah is no longer amidst us. His absence has created a void that can never truly be filled. He worked tirelessly every single day, always believing that the best must be delivered, whether in academics, administration, or students' welfare. His discipline, perfection, and firm belief in quality have left a deep imprint on all of us. Inshallah, will carry forward all his plans and fulfill every dream he had for this institution. I regret that I am unable to attend the condolence meet today. Emotionally, I am still not prepared to accept that he is no longer with us. My health too does not permit me to be present physically, but my thoughts and prayers are with all of you and with the bereaved family. I extend my heartfelt appreciation to all the dignitaries, staff members, well-wishers, and associates who have gathered today to honor his memory. Your presence reflects the immense respect and love he earned through his noble work. My humble request to everyone is to continue supporting the institution just as you did during his leadership. Let us uphold his values, maintain the unity he nurtured, and collectively work to realize the vision. May Almighty Allah grant him the highest place in Jannah, give strength to his family, and bless this institution to continue progress under the legacy he has left behind. हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बहुत मुश्किल से होता है चमन में दीदा वर बीदा. I see he always used to
eat PET, sleep PET, drink PET, breathe PET, walk PET and talk PET. Okay, and he was the man of action. Now, coming to the message from UAE Sharjah, from Rafi Humayun Bhaiya. Dear brothers and sisters and Amanic trustees of BET institution, I was deeply saddened to learn the passing of my dearest brother, to whom I always call Said Bhai, founder secretary of BET institutions. I would like to extend my sincerest condolences to each and everyone associated with Said Bhai and his work. Said Bhai's legacy of love, warmth and kindness speaks in volumes, especially his dedication to the betterment of the community. Through BET institutions, he likely played a pivotal role in advancing education and empowerment for the downtrodden community. His efforts in the education would have contributed significantly to bridging the gap and creating opportunities for those in need. His commitment to serving the community, especially in the realm of education, have touched countless lives, fostering growth, understanding and progress. I hope that the memories of his contributions and the values he instilled continues to inspire and guide the institution in its mission to uplift and support the community. I wish the family, friends and colleagues of Alhaj Muhammad Saifullah Sahab peace and comfort during this difficult time. Thank you, Jazakallah khair. रात सोचा कि तेरे एहसास लिखूं, रात सोचा कि तेरे एहसास लिखूं, हो गई सुबह क्या क्या नादान लिखूं, मेरे अल्फाज नहीं काबिल तेरे शान के, मेरे अल्फाज नहीं काबिल तेरे शान के, मैं किस तरह तेरी हस्ती के उन्वान लिखूं. Thank you. With heavy heart, I remain. Jazakallah. محترم حاضرین، ہمارے اس ادارے کے ٹرسٹی جناب کریم الدین صاحب اور جناب جی ریاض احمد صاحب اور بھی بہت سے ٹرسٹیان ہیں جو اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہ رہے تھے، لیکن وقت کی تنگدامنی کے پیش نظر انہوں نے کہا ہے کہ جلسہ اختتام کو پہنچا دیا جائے. شکریہ کی ذمہ داری تھی ہمارے جناب ریاض احمد صاحب کی، لیکن انہوں نے کہا کہ اختتام کو پہنچا دیں، اس لیے میں اپنی جانب سے اور ہمارے اس ادارے کی جانب سے، تمام ٹرسٹیان کی جانب سے اور پورے اہل خانہ کی جانب سے، جتنے حضرات یہاں تشریف رکھتے ہیں مختلف اداروں سے. ابھی اطلاع ملی کہ کرناٹکا بیت الحجاج جو ادارہ ہے اس کے بھی ٹرسٹی ہیں صاحب صاحب تھے. اپنی زندگی کی سب سے آخری جو میٹنگ ہوئی وہ کرناٹکا بیت الحجاج کی میٹنگ منگل کے دن. بہرحال میں دور دور سے جس علاقے سے احباب یہاں تشریف لائے ہیں، میں فردن تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور حضرت مولانا سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنی مستجاب دعاؤں سے جلسے کو اختتام تک پہنچائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. اللہ ہم سب کے بڑے ہم سب سے اللہ اللہ صاحب کی بھرپور مغفرت فرما. اللہ ان کے سیئات کو حسنات سے مبدل فرما. اللہ ان کی نیکیوں کو اپنی ابھی تک یقین ہی نہیں ہوتا کہ ہم میں نہیں ہے. اللہ نہ کوئی بیماری نہ کوئی اور چیز، بلکہ ہم سے وہ ایسے ہی رخصت ہو گئے ہنستے ہنستے. اللہ ایسی موت ہمیں بھی نصیب فرما. اے اللہ جتنے احباب بھی قرآن شریف، سورہ یاسین، سورہ ملک، سورہ واقعہ اور کلمہ آیات کریمہ درود، اسی طرح کلمہ آیت الکرسی، دعائے قنوت، استغفار، تسبیح، جتنی مرتبہ انہوں نے پڑھی ہے، تلاوت کی ہے، سب کو قبول فرما کر ان کی مغفرت کے فیصلے فرما، ان کے درجات کو بلند فرمائی. اللہ کبھی ان کی زبان سے کسی کی شکایت کرتے ہوئے نہیں سنا. اللہ ہر ایک کے ہمدرد، ہر ایک کے لیے خیر خواہ، چاہے وہ اساتذہ ہوں، چاہے طالبات ہوں، چاہے ٹرسٹیان نظام ہوں، چاہے ہمارے روشن بیگ صاحب ہوں یا ہمارے جی شفیع اللہ صاحب ہوں. اللہ سب کے لیے بڑے ہمدرد، بڑی فکر کرنے والے اور میری بھی بڑی قدر کرنے والے، پورے علماء کی قدر کرنے والے. اے اللہ
ایسا سچا انسان ان سے رخصت ہو گیا، اس کی بھرپور مغفرت فرما، ان کے درجات بلند فرمائی، ان کی بیٹیوں، ان کے اہلیہ، ان کے فرزند ارجمن، پوتے نواسے، سب کو صبر جمیل عطا فرما۔ سب سے بڑھ کر اے اللہ جو یہاں روشن بھائی صاحب ہوں، دوستوں صدیق صاحب ہوں، ریاض صاحب ہوں، اور پوری یہاں کی ٹیم ہے، سب کو بھی صبر جمیل عطا فرما۔ ان کے رخصت ہونے کی وجہ سے سب پریشان ہیں، ڈاکٹر الطاف ہو، ڈاکٹر مشتاق ہو، جمیل بھائی ہوں، سب کو صبر عطا فرما۔ ایک دن ہمیں بھی جانا ہے، ہمیں بھی اسی طرح امانت داری کے ساتھ سچا انسان، سچا مسلمان بن کر دنیا سے رخصت ہونے کا موقع ہے۔ اے اللہ ایسی موت ہمیں بھی نصیب فرما۔ اے اللہ ہم سب کے جائز مقاصد کو پورے فرما۔ جتنے احباب یہاں ان کے بارے میں کہے ہیں، سب کی کلمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر ان تمام کی زبانوں کو اے اللہ نخار خدا سمجھتے ہوئے ان کی مغفرت فرما دیجیے۔ اے اللہ ہماری اس دعا کو اپنے فضل و کرم سے اور اپنے حبیب پاک کے صدقے و طفیل قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔